अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हम भी इधर बिल्कुल खैर खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। मौसम एंजॉय कर रहे हैं। सर्दी का मौसम आ गया है। जिसको सर्दी बुरी लगती है वो अपना जनाब ठंड का एहतमाम कर ले, ठीक है। मूंगफली वगैरह खा लो, रेवड़ियाँ शेवड़ियाँ। तो जिसको ठंड अच्छी लगती है वो एंजॉय करे। मुझे अच्छी लगती है, मैं एंजॉय करता हूँ। तो अब भी जनाब मज़े की बात है, रात को वॉक भी कर लेता हूँ और बड़ा मज़ा आता है। अच्छा जी, आज सारा दिन मीडिया पे वो बयान चलता रहा। खावर मानेका का जो मुलाजम था, उसे क्या कहते हैं, लतीफ़, जिसने गवाही दी है और गवाही मुकम्मल भी हो गई है कि उसने जी बड़ा तबाही मचाई है, वो बड़ा जलील है, मीडिया बड़ा जलील है, खावर मानेका बड़ा जलील है, घटिया है। और उसने ऐसी गंदी बातें की हैं, ये शहबाज गिल का देख लें और लोगों का देख लें। मैं मानता हूँ जी उसने घटिया बातें की हैं, वो घटिया है। जिसने घटिया बातें की है ना, वो लतीफ़ गवाह, उनका पुराना मुलाजम, वो घटिया है। खावर माने का घटिया है। तो जिसने ये काम किया है वो नहीं घटिया, वो फरिश्ता है। जिसको आज सारे लोग यही कह रहे हैं कि जी उसने बड़ी बिलो दी बेल्ट बातें की हैं, उसको बड़ा ये समझाया गया था, ये वो। ओ भाई, वो घटिया है तो जो ये काम कर रहा है वो तो घटिया तरीन है, उसकी आप बात ही नहीं कर रहे। और उसको कह रहे हैं कि ये उसके जनाब ज़ाती मसला है। 25 बच्चे ज़िबा करके उन्होंने फेंक दिए, उसकी अभी तहकीकात होनी है। जो पिंकी पीरनी के ऊपर लगा है, जो पिंकी पीरनी ये ड्रामे करती रही है, 5 बच्चों की माँ है, ये तमाशे करती रही है, उसके बारे में कुछ सारे कहते हैं ठीक है। जो कर रहा है वो घटिया है। वाह जी वाह, जो कर रहा है वो घटिया है। मैं आपको इधर जनाब सराइकी का एक आपको सुनाता हूँ कि एक चोर था तो वो चोरी करने गया। अब ये जो चोरी जो बयान करने वाला है ना, जो बयान करने वाला, वो अपने वालिद चोर की बातें बता रहा था। उसका वालिद चोर था। तो कहते जी, जदों मेरे अब्बू मोहतरम ने दीवार, यार मैं सराइकी थोड़ा जा बोलांगा ताकि तुहानू समझ आए। जदों मेरे प्यारे अब्बू ने दीवार चो सन लाई ना, अगों उल्लू तो पट्ठा नमाज पढ़ रहा सी, जागदा पिया सी। देखें, मेरे अब्बू मोहतरम चोर ने जब सन लाई यानी दीवार तोड़ी, तो वो गया तो आगे जो माले के मकान था, वो उल्लू का पट्ठा जाग रहा था और नमाज पढ़ रहा था। वो उल्लू का पट्ठा है और जो चोर वालिद है वो जनाब बड़ा अबू जी है। तो इनको शर्म नहीं आई, पीटीआई वालों को आज भी नहीं आ रही। उनके मैंने 4 उनके वीलॉग सुने हैं। वो कहते हैं जी इतनी पाकिस्तान में आज तक कभी इतनी घटिया बात किसी ने नहीं की। और भाई देखो तो सही वो कौन है। ये कह रहे हैं जी खावर माने का बड़ा बगैरत है और ये है। हाँ हम मानते हैं, लेकिन उसने 17 में तलाक दे दी थी। 15 ये वाक़या, 16 के वाक़या हैं ये। उसने तलाक दे दी थी उसने। और आज मुलाजिम ने बगैर किसी दबाव के बयान दिया है कि मैंने उसको, आप खावर मानेका का इंटरव्यू सुन लें, इसका सुन लें, इमरान का सुन लें, ओन चौधरी का सुन लें, बुशरा बीबी का सुन लें। क्या इमरान खान नहीं जाता था उसके घर? कोई इनकारी है? क्या ये वाक़यात नहीं हुई? शर्म करो शर्म। और मैं हैरान हो रहा था कि फिर भी यूथिए जो है इसका दिफा कर रहे हैं कि देखें जी वो बातें करने वाला बेशरम और बेगैरत है और खावर माने का, और जिसने की है वो हाजी सुलत्ती है और फरिश्ता है। आपको शर्म आनी चाहिए। आज मैंने सुबह ये वीडियो बनाई थी कि मैंने कहा आज इमरान की खुदकुशी का दिन बनता है, उसको खुदकुशी कर लेनी चाहिए। वो अपने आप को जिस तरह मदीना की रियासत और नेक पाक साफ पेश करता रहा है,
اس کے یہ کرتوت ہیں. پھر کہتے ہیں جی کیڑا تسی نہیں کر دے, ہمیں کہتے ہیں تسی نہیں کر دے, تسی نہیں کر دے, نواز شریف نہیں کرتا, فلانا نہیں کرتا. اور بھائی کبھی نواز شریف نے کہا ہے کہ میں مدینہ کی ریاست بناؤں گا؟ یا اس نے کوئی اس کی آڑ ہو, مرید اور مریدنی اور پنکی پیرنی کی آڑ اس نے لی ہو کوئی؟ بے شرمو, تمہیں کوئی شرم نہیں ہے کہ تمہارے کتنے کرتوت روز تھوک کے حساب سے نکل رہے ہیں, تھوک کے حساب سے, اور تم اس کے دفاع میں لگے ہوئے ہو کہ نہیں جی خان ہے تو فلانا ہے تو یہ ہے تو وہ ہے. بے شرم انسانوں, اس کے اپنے گھر سے باتیں نکلی ہیں. کوئی نہ جانور چھوڑا ہے, نہ ہیجڑا چھوڑا ہے, نہ خسرا چھوڑا ہے, نہ عورت چھوڑی ہے, نہ آپ بے شرم انسان ہیں. گند گھول دی ہے آپ نے پاکستان کے اندر. پاکستان کا یہ معاشرہ نہیں تھا, ہم سب گنہگار ہیں تھوڑے تھوڑے, لیکن یہ معاشرہ نہیں تھا کہ آپ اس کی اس طرح آپ دفاع کر رہے ہیں. جو دفاع کر رہے ہیں نا وہ بھی بغیرت ہے, جو دفاع کر رہے ہیں عمران خان کا. چلے آپ کہیں پنکی پیرنی بھی ذلیل ہے, خاور مانے کا بھی ذلیل ہے, لطیف بھی گواہ بھی ذلیل ہے, اور عمران بھی ذلیل ہے. یہ کہہ سکتے ہیں آپ؟ عمران کو تو آپ فرشتہ بنا رہے ہیں, اور جو بیان کر رہا ہے واقعات, جس نے آنکھوں سے دیکھے ہیں اور جو بیان کر رہا ہے وہ ذلیل ہے. عجیب منطق ہے تمہاری. ابو جی نے جدو سن لائی نا تو اگوں الو دا پٹھا جاگ رہا سی اور نماز پڑھ رہا سی. افسوس ہے, یقین کرو افسوس ہے, قسم خدا کی کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ باتیں نون لیگ کی نکلتی, اگر 9 مئی نون لیگ کرتی, اسی عمران خان نے نون لیگ کے بچے کو مار دینا تھا, ذبح کر دینا تھا. یہ ایسا شخص ہے. جو لوگ, اب میں کہتا ہوں کہ اتنی چیزیں باہر نکلنے کے بعد جو عمران کی حمایت کر رہا ہے نا وہ ذلیل ہے, وہ گیا گزرا ہے. جو اس وقت عمران خان کی جو ہے نا وہ کر رہا ہے, سارا میڈیا بتا رہا ہے کہ 35 سال سے خاور مانے کا میں ملازم ہوں, لطیف گواہ کی, وہ ساری باتیں ہر چینل پہ چل رہی ہیں, اور یہ چینل بھی ذلیل ہے کیونکہ یہ باتیں نشر کر رہے ہیں, اور وہ خاور مانے کا بھی ذلیل ہے, اور عمران خان کہیں فرشتوں کی نسل میں سے ہے. جس کے قصے ختم ہی نہیں ہوتے, ایک قصہ بند ہوتا ہے دوسرا نکل آتا ہے. پھر کرپشن کا بادشاہ ہے, یہ تو کریکٹر کا بادشاہ ہے نا نکلا ہے, بد کرداری کا بادشاہ. پھر کرپشن میں اس نے جناب جھنڈے گاڑ دیے ہیں, وہ چاہے چندہ ہو ہسپتال کا, چندہ ہو نمل یونیورسٹی کا, وہ چاہے 190 ملین پاؤنڈ کا مسئلہ ہو, وہ چاہے مراد سعید ہو, وہ چاہے یہ 118 ارب روپے کا گپلا مراد سعید کر کے گیا ہے پیسوں کے بھی انہوں نے ریکارڈ بنائے ہیں. پھر کہتے ہیں نہیں جی نہیں, یہ تو جناب بالکل آپ اس کو تو نہ چھوڑیں, یہ سارے چور ہیں. جب ان کی کوئی بات کو سامنے نہیں آتی نا پھر سارے چور ہیں, اور یہ چوروں کا سردار ہے. خدا کی قسم میں آج حیران ہو رہا تھا کہ وہ جیسے کہیں قانون ہے نا کہ جو کوئی سیکس یا برائی کر رہا ہے وہ برا نہیں ہے, دیکھنے والا برا ہے جی. یہ بھی قانون ہے, دیکھنے والا. یہ اسلامی ریاست ہے, اسلامی ریاست کا یہ حال تم نے کر دی ہے کہ آج ہم اس کو چیزوں کو بیان نہیں کر رہے, اور پھر بھی آپ اس کا دفاع کر رہے ہیں. سن لو, جو دفاع کر رہے ہیں وہی ذلیل ہیں جو دفاع کر رہے ہیں. مجھے افسوس ہو رہا ہے بالکل کہ وہ سارا اسی گواہ کے اوپر لگے ہوئے ہیں, کچھ بھی لاگر بھی لگے ہوئے ہیں, اور عمران خان ٹھیک ہے جس کی باتیں ہو رہی ہیں. شرم کرو, شرم سے ڈوب مرو, خودکشی کرو عمران خان.